के दीवाने लगेंगे कब था हमने फिर देखा हमने फिर देखा देखनी है तेरी सरकार लगे कब नारे रिसालत और माए अहले सुन्नत जश्न-ए मिलादुन नबी नारे तकबीर नारे रिसालत देखते हैं तेरे सरकार लगे कब था देखनी है तेरी सरकार लगे कब था जी अल्लाह का दरूद शरीफ पढ़ लीजिए दो तीन से सुन लीजिए दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद वसल्लम सलातो सलाम अलैहि अल्लाह बड़ा खूबसूरत चेहरा दिख रहा था भाई ये दिलदार सोनू भाई कहाँ चले गए सोने चले गए माशाअल्लाह अल्लाह सलामत रखे सारे लोगों को आली भाई है ना आली भाई है अरे भाग्य की सेमत के भाग्य की सेमत सब आपन जगई थी मदीना घर हम हो जाएंगे माँ से बोलिए सुभान अल्लाह भाग्य की सेमत सब आपन जगई थी मदीना अगर हम हो जाएंगे हर मदीना अगर हम हो जाएंगे जाके तैबा से अरे जाके तैबा से वापस न आई थी मदीना अगर हम जाएंगे जाके तैबा से वापस न मदीना अगर जाके तैबा से वापस न अगर हम हो जाते ऐसे वाकई में हजरत मौलाना साहब दरगाह में सबसे ज्यादा चुका मिलता है तो ये समझ रहे थे कि दरगाह में सबसे ज्यादा हाँ दरगाह बीवी वालों के नाम से हम लोग जानते हैं कि रिजकी ज्यादा मिलता है लेकिन ऐसा लगता है कि दरगाह में सबसे ज्यादा 10 को नोट चलता है हाँ इसके अलावा और कोई नोट नहीं चलता है एक जगह हम अनवर भाई प्रोग्राम कर रहे थे इसी तरह का सिर्फ 10 के नोट आ रहे थे तब तक अनवर भाई बोले लग रहा है कि यहाँ पे सिर्फ 10 ही का नोट चलता है तब तक एक वो बूढ़ा चचा थे बेचारे 500 का नोट लेकर आए तो हमने कहा कि अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है चलो 500 का नोट तो आया तो उसने कहा मौलाना साहब ऐसी बात नहीं है ऐसा है 10 रुपया काट कर 490 रुपया वापस कर दीजिए माशाअल्लाह सब बिलाल है ना मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह मदीने से मत सब आपन जगई थी मदीना अगर हम हो जाते रहे मत का परखा जहां दिन रात से रहे मत का परखा जहाँ दिन रात बारिश है हर के रात देखे खातिर नैना बितारी से के रात देखे खातिर नैना बितारी से रहे मत का परखा जहाँ रहे मत का परखा जहाँ दिन रात बारिश है हर के रात देखे खातिर नैना बितर से वही बरखा में हम होना है या रसूल या रसूल या रसूल गली गली डगर डगर सरकार की आमद मरहबा की आमद क्या की आमद माशाअल्लाह मरहबा
अब तय भाई नारा नहीं लगा रहे बल्कि नारे को उखाड़ रहे हैं माशाल्लाह। आरिफ भाई ने कहा कि मौलाना साहब इसको दोबारा पढ़ दीजिए, सुनेंगे? हाँ? तो जो लोग नारा लगाए नारा लगाएंगे, आज जितने लोग मुसाफा किए मुसाफा करेंगे माशाल्लाह। तो मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। रहे मती का परिखा जगह दिती रात बरे से, अरे जिके रात देखे खातिर नैना बिखरे हैं, जिके रात देखे खातिर नैना बिखर से, वही पर में वही पर में हम होना है मदीना। पत्ती बोल हम गली गली जगह जगह मदीना अगर हम हो जाएंगे। बहुत प्यारा शेर हमारे हाजी सोबत अली साहब मक्के और मदीना हजरत अब्बास मौलाना साहब ये भी जा चुके हज कर चुके हैं माशाल्लाह। अभी भी लोगों की आंखों में रोजे की जाली चमक रही है। समान फरमा एक शेर आप देखिए, समान फरमा कहीं जबल नूर बाटे जिसमें पहली आयत नाजिल हुई थी, जब ने नूर पे जब जाते थे तो वहां से बैठकर खाने काबा को दिखा करते थे। मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। कहीं जबल नूर बाटे कहीं गारेरा, कहीं गार शोर कहीं आका कदेरा, कहीं गार शोर कहीं आका कदेरा, कहीं जबल नूर बाटे कहीं जबल नूर बाटे, कहीं गार हेरा कहीं गार शोर कहीं आका कदेरा, खाने का मौका खाने का मौका चाकर अगर हम जाते मौलाना महमूद साहब किया, मौलाना महमूद साहब किया नारे तकबीर। खाने का बाका चाकर लगे थे मदीना अगर हम हो जाते, अरे खाने का बाका चाकर लगे थे मदीना अगर हम हो जाते। मदीना जाना चाहते हैं? जाना चाहते हैं ना? इंशाअल्लाह मैं दुआ कर रहा हूँ। देखिए दुआ कब किसकी कबूल हो जाए कोई नहीं जानता। अल्लाह ताला जितने लोग बैठे हैं सारे लोगों को मदीना पहुंचने की तौफीक नसीब फरमाए। तेरे पास दूर रह कर, तेरे पास दूर रह कर, अरे मुश्किल बचीना। शेर भाई देखिए बहुत भारी से, तेरे पास दूर रह कर मुश्किल बचीना, सबको बुलाई लो आका शहर मदीना, अरे सबको बुला लो आका शहर मदीना। तेरे पास दूर रह कर, तेरे पास दूर रह कर मुश्किल बचीना, सबको बुलाई लो आका शहर। अगर हम हो जाते उनके रास्ते पे झाड़ू लगे मदीना अगर हम हो जाते मदीना अगर हम हो जाती, जाते तैयबा से वापस न आए मदीना अगर बड़ी तेजी के साथ आखिरी शेर आप चमकेला हाजी साहब
चम चम चमकेला रोजा नबी का। सुभान अल्लाह। हजरत अल्लामा मौलाना अब्बास अली साहब अशरफ भाई उलमा इकराम तशरीफ रखी, लोगों की दुआएं लेता हुआ ये से समाप्त फरमाए कि चम चम चमकेला रोजा नबी का, गम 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 केला रोजा नबी का, चम चम चमकेला रोजा नबी का, गम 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 केला रोजा नबी का। जाके तैबा में, जाके तैबा में नाते सुनाएंगे, जाके तैबा में नाते सुनाते, मदीना अगर हम हो जाते, जाके तैबा में नाते सुनाते, मदीना अगर हम हो जाते। दुनिया क्या देखते हो, सुभान अल्लाह। क्या बात है, सुभान अल्लाह। दुनिया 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 क्या देखते हो अमीन भाई। दुनिया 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 क्या देखते हो, शहर मदीना शहर मदीना देखो ना। दुनिया क्या देखते हो, हर दुनिया क्या देखते हो, शहर मदीना देखो ना, शहर मदीना देखो ना। हर गुंबद पे जब नजर आएंगे, सुभान अल्लाह। कब बोलेंगे जब मेरा इंतकाल हो जाएगा, कब बोलोगे? हाँ, दुनिया दुनिया मोहम्मद भाई कोई बात नहीं है माशाल्लाह। दुनिया क्या देख, माशाल्लाह वाकई समझ भाई मुस्कुराते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। चेहरे पे इतना अच्छा नूर है चेहरा। दुनिया क्या देखते हो, शहर हर गुंबद पे जब नजर आएंगे, आंखों की किस्म संवर जाएंगे। गुंबद पे जब ये नजर आएंगे, आंखों के किस्म संवर जाएंगे। वो कमली वाले नबी नबी के रहमत का ज़ेला दुनिया क्या शहर मदीना देखो ना। और बरेली के इमाम अहमद रज़ा क्या फरमाते हैं, उनके नाम पर बोलिए सुभान अल्लाह। हाजियो शहंशाह का रोज़ा देखो, सुभान अल्लाह। हाजियो मैं अपने गांव में पढ़ रहा हूँ, अगर मैं इसको हाजियो शहंशाह का रोज़ा देखो, अरे काबा तो झुकेगा देखना देखो, मेरे रज़ा ने कहा है, अरे मेरे रज़ा ने कहा है, काबे का काबा देखो, काबे का काबा देखो ना। दुनिया क्या देखते हो, हर शहर मदीना देखो ना, शहर मदीना देखो ना। हर गुंबद पे जब ये नजर आएंगे, आंखों की किस्म संवर जाएंगे। वो कमली वाले नबी की
رحمت کا زینہ دیکھو نا، رحمت کا زینہ دیکھو نا۔ اب آئیے 2 گھنٹے سے نعت خوانی ہو رہی ہے، اب میں پروگرام کو چینج کرتے ہوئے میں خطابت کی طرف لے چل رہا ہوں، اور ابھرتا ہوا نوجوان الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ علماء کرام گویا کہ اس نے مجھ سے مصافحہ ہے، جس نے دنیا میں کسی صلی علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اپنے موضوع کو چند ہی باتوں میں سمیٹ کر اپنے وعظ کو ختم کر دوں گا، اس کے بعد آپ حضرت علامہ مولانا عباس صاحب قبلہ سے تقریر سماعت فرمائیں گے۔ برادران ملت اسلامیہ، میں 2 باتیں بیان کروں گا، درود شریف کی فضیلت اور سرکار کی محبت۔ تو جو ہم نے 1 مرتبہ درود شریف پڑھا اسے 10 درجات کو بلند فرما دیتا ہے، اور اس کے 10 گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ 1 مرتبہ درود شریف پڑھنے سے ہمیں 3 فائدے نظر آ رہے ہیں۔ اگر ہم 1000 مرتبہ درود شریف پڑھے تو ہمیں کتنے فائدے ہوں گے؟ درود شریف کی فضیلت سے کڑوا چیز میٹھا ہو جاتا ہے۔ یہ واقعہ بہت مشہور ہے، آپ سنے ہوں گے کہ 1 مرتبہ شہد کی مکھیوں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے شہد کی مکھی، تو بتا کہ پھولوں کا رس جو تو چوس کر لاتی ہے وہ تو کڑوا ہوتا ہے، لیکن شہد میٹھا ہوتا ہے۔ یہ کڑوا پن میں میٹھا پن کیسے پیدا ہو جاتا ہے؟ تو وہ شہد کی مکھی منہ دبانا عرض کرتی ہے، یا رسول اللہ، جب ہم باغوں سے پھولوں کا رس چوس کر اپنے چھتوں کی طرف واپس آتے ہیں تو اس باغ سے چھتوں کے درمیان تم آپ پر درود پاک کرتے ہوئے آتے ہیں، اور اسی درود کی برکت سے ہمارے کڑوے پن میں میٹھا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ درود شریف کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ ایک اور فضیلت بیان کرتا ہوں کہ اگر آپ کے دروازے پر کوئی بھکاری آتا ہے اور آپ کے سخی کے لیے، آپ کے مال و دولت کے لیے، آپ کے آل اولاد کے لیے اگر وہ دعائیں کرتا ہے کہ مجھے کچھ عطا کر دو، مجھے کچھ دے دو، اللہ تیرے لڑکوں کو بھلا کرے، اللہ تیرے مال و دئی تحریر والا ہے، اس کو دروازے سے خالی ہاتھ لوٹانا مناسب نہیں، آپ مجھے کچھ دے دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے بندے سنو، میں آل اولاد سے پاک ہوں، میں مال و دولت سے پاک ہوں، اے بندے اگر تم میری بارگاہ میں کچھ مانگنے آئے تو میں تو دولت سے پاک ہوں، تم میری بارگاہ میں جب تم کچھ مانگنے آیا کرو تو میرے محبوب پاک پر درود پڑھتے ہوئے آیا کرو، میں تمہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ یہ درود شریف کی فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ درود شریف کے پڑھنے کی وجہ سے آپ کے دعاؤں کو بھی قبول کر لیں۔ جس دعا کے اول و آخر میں درود شریف پڑھی جاتی ہے وہ دعا کبھی رد نہیں کی جاتی بلکہ قبول و مقبول کی جاتی ہے۔ اب آئیے میں آیت کے متعلق چند بیانات کرنے جا رہا ہوں کہ اے محبوب، آپ فرما دیجئے لوگوں سے کہ اگر وہ مجھے دوست رکھنا چاہتے ہیں تو آپ سے محبت کریں، تب اللہ تمہیں دوست رکھے گا۔ ہم سرکار سے کتنا محبت کرتے ہیں یہ آج ہم یہی بیٹھ کر بتا رہے ہیں۔ برادران ملت اسلامیہ، سرکار کی محبت انسان اس وقت تک کامل مومن بن سکتا ہے جب ہر چیز سے زیادہ اپنے دل میں سرکار کی محبت پیدا کرے۔ برادران ملت اسلامیہ، آپ اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتے جب تک آپ کے دل میں ہر چیز سے زیادہ رسول کی محبت نہ ہو۔ آپ اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتے جب تک آپ کے دل میں مال و دولت سے زیادہ رسول سے محبت نہ ہو۔ آپ اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتے جب تک آپ کے دل میں ماں باپ سے زیادہ رسول سے محبت نہ ہو۔ آپ اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتے جب تک اپنی جان سے بھی زیادہ رسول
ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں اے بندے بتا کیا تو نے قیامت کی تیاری کر لی ہے؟ تو وہ شخص کہتا ہے یا رسول اللہ میرے پاس نمازوں کا ذخیرہ نہیں، میرے پاس روزوں کا انبار نہیں، میں نے زیادہ نیکیاں نہیں کیے، میں نے زیادہ صدقہ و خیرات نہیں کیے، یا رسول اللہ میرے پاس جنت میں جانے کے لیے کوئی نیک اعمال نہیں یا رسول اللہ، لیکن میرے دل میں ہر چیز سے زیادہ محبت رسول ہے۔ اللہ اکبر۔ جب اس شخص کے زبان حال سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بات سنتے ہیں تو کہتے ہیں اگر ایسا ہے تو کل قیامت کے دن جنت میں تو میرا نصیب بنے گا۔ محمد سے نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہے، یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہے۔ برادران ملت اسلامیہ آئیے دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صحابہ کے درمیان کتنی تھی، صحابہ کے دلوں میں صحابہ اپنے رسول سے اپنے محبوب سے کتنی پیار کرتے تھے۔ جانتے ہو ایک مرتبہ جنگ ہو رہی تھی کہ سرکار کی طرف سے حضرت صدیق اکبر تھے جو اسلام کے سب سے پہلے خلیفہ ہے، جنہوں نے سب سے پہلے اسلام کا کلمہ پڑھا تھا، اور ابو جہل کی طرف سے حضرت ابو بکر کا لڑکا تھا۔ اللہ اکبر۔ سرکار کی محبت میں اتنا ڈوب چکے تھے کہ وہ سرکار کی محبت میں اپنے بیٹے سے جنگ کرنے پر تیار ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ جنگ کے بعد کچھ دنوں بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا لڑکا ایمان لاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ دوران گفتگو اپنے باپ سے بات کرتے سمے وہ کہتا ہے میرے ابا حضور جنگ کے درمیان میری تلوار آپ کے گردن پر پہنچ چکی تھی، لیکن میں نے آپ کو بات سمجھ کر چھوڑ دیا، لیکن میں نے آپ کو والد محترم سمجھ کر چھوڑ دیا۔ اللہ اکبر۔ اتنا شکر تھا حضرت جبرائیل حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں اے میرے بیٹے اے میرے لخت جگر سن، اگر اس جنگ کے درمیان میری تلوار تمہاری گردن تک پہنچ جاتی تمہاری عشق رسول میں تمہیں بیٹا سمجھ کر چھوڑ نہیں دیتا بلکہ دشمن رسول سمجھ کر تیری گردن اڑا دیتا۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ان کے دلوں میں سرکار سے محبت اتنی تھی کہ وہ اپنے بیٹے کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار، اپنے بیٹے کی گردن بھی اڑا دیتے اگر ان کا بیٹا سرکار کے خلاف جاتا۔ برادران ملت اسلامیہ آج ہم بھی اپنے دلوں میں وہی محبت پیدا کریں گے تو ہم ہر آفات و بلیات سے بچے رہیں گے۔ آج کا یہ مبارک دن بہت بابرکت ہے۔ اس مہینے کی 12ویں تاریخ کو، اب تو یہ 13ویں تاریخ چل چکی ہے، صبح صادق سوموار کے دن یعنی پیر کے دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اس دنیا میں وجود پائے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے دنیا کی حالت خستہ و خراب ہوتی، بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، بیواؤں کو کوڑے لگایا جاتا تھا، سال گھر تک ان کو ایک قید خانے میں رکھا جاتا تھا۔ دنیا کی حالت ایک خراب ہو چکی تھی۔ اللہ اکبر۔ اسی حالت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ ربیع الاول شریف کے 12ویں تاریخ کو صبح صادق تشریف لائے۔ ان کے تشریف لانے سے دنیا میں اجالا پیدا ہو گیا، اندھیرا کٹ گیا، تاریکی دور ہو گئی۔ ہر انسان کے دلوں میں ایک دوسرے پر ایسے اخراجات انتظامات کرتے ہیں، اللہ اکبر، کوئی پتہ نہیں کہ وہ آپ کا ساتھ
देगा या नहीं देगा, बहुत सारा इंतजाम करते हैं। अल्लाह अकबर, आज ये मुबारक महीना, आज ये मुबारक दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है और उसी पैदाइश की खुशी में हमारा मिल्लत इस्लामिया मेरे कहने का मकसद है कि आप भी अपने दिलों में रसूल की मोहब्बत पैदा कीजिए। बेटे के जन्मदिन में खुशी मनाना कोई बड़ी बात नहीं, सरकार के जन्मदिन पर खुशी मनाए, ये जन्मदिन पर खुशी मनाना यहाँ की कामयाबी है और वहाँ की कामयाबी। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा, हम किन एहसान नहीं जताया, तारों की चमक दमक से नवाजा मगर एहसान नहीं जताया, सितारों की चमकराहट से नवाजा मगर एहसान नहीं जताया, इंसान को वजूद बख्शा मगर एहसान नहीं जताया, कान को सुनने की ताकत दी मगर एहसान नहीं जताया, पैर को चलने की ताकत दी मगर एहसान नहीं जताया, आँख को कुव्वते बिनाई दी मगर एहसान नहीं जताया, नाक को सूंघने की ताकत दी मगर एहसान नहीं जताया, मुंह को ज़बान को बोलने की ताकत दी मगर एहसान नहीं जताया। और यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे दरमियान अंबिया को भेजकर एहसान अजीम फरमाया, लेकिन रब तबारक व तआला ने कहीं ये नहीं फरमाया अगर आदम को सफीला बनाकर भेजा इस वजह से तुम्हारे ऊपर एहसान जताया, कहीं ये नहीं फरमाया कि मैं नूह को नजीबुल्लाह बनाकर भेजा इसलिए तुम्हारे ऊपर एहसान जताया, कहीं ये नहीं फरमाया कि मैंने मूसा को कलीमुल्लाह बनाकर भेजा इसलिए तुम्हारे ऊपर एहसान जताया, कहीं ये नहीं फरमाया कि मैं ईसा को रूहुल्लाह बनाकर भेजा इसलिए तुम्हारे ऊपर एहसान जताया। अल्लाहू अकबर, अल्लाह तबारक व तआला ने कहीं नहीं इरशाद फरमाया कि मैंने इसको भेजा लेकिन तुम्हारे ऊपर एहसान नहीं जताया। लेकिन जब बारी आई महबूब की, जब महबूब के वजूद का जिक्र करना आया तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है लक़द मन्नल्लाह फरमाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर एहसान अजीम फरमाया। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे दरमियान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीफ फरमाकर वजूद देकर एहसान अजीम फरमा दिया। सबको भेजा मगर एहसान नहीं जता है, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा तो हमारे ऊपर एहसान अजीम हुआ। आज उसी सरकार की बारगाह में हम हमदो सना बयान कर रहे हैं। आप बहुत सी नात सुने, अक़वाम भी सुनेंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि आप जलसा कराना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जो जलसे में बयानात होते हैं उस पर अमल करना बड़ी बात है। अगर आप कोई एक शख्स भी अमल करके अपनी जिंदगी को राहे इस्लाम पर गुजारता है तो ये जलसे की कामयाबी हो जाती है। अल्लाह वो राजी बनाए। या अल्लाह हमें उस नींद की गहराई से बचा जिससे हमारे फजर की नमाज कज़ा हो जाए। या अल्लाह हमें उस काम की मशगूलियत से बचा जिससे हमारे ज़ोहर की नमाज कज़ा हो जाए। या अल्लाह हमें उस थकावट से बचा। या अल्लाह हमें उस काहिली से बचा। या अल्लाह हमें उस सुस्ती से बचा जिससे हमारे असर की नमाज कज़ा हो जाए। या अल्लाह हमें उस मजमे से बचा। या अल्लाह हमें उस महफिल से बचा। या अल्लाह हमें उस लोगों के गंगोर में रहने से बचा जिससे हमारे मगरिब की नमाज कज़ा हो जाए। या अल्लाह हमें उस काम की थकावट से दूर फरमा। या अल्लाह हमें उस काम की थकावट से दूर फरमा जिससे हमारे ऐशा की नमाज कज़ा हो जाए। आप दुआओं में हर चीज मांगा करते, आला औलाद मांगते हैं, मालो दौलत मांगते हैं, घर की परेशानियों को दूर करने के लिए दुआएं मांगते हैं, लेकिन मैं अर्ज करूंगा अपने लिए दुआ नहीं बल्कि अपने मुसलमान भाइयों के लिए दुआ फरमाए। या अल्लाह जितने भी दुनिया में मुसलमान है, जो जिस परेशानी में है, जो जिस मुसीबत में है, या अल्लाह तू अपने हबीब के सदक़े में उसके परेशानी को दूर फरमा, उसके मुसीबतों को दूर फरमा और हमें सिरातल मुस्तकीम पर चला। या अल्लाह हमने जो भी बयान किया उसमें अगर जो भी गलतियां हुई कभी तो रोशनी अता फरमा। मैं अपने गुफ्तगू को यही खत्म कर देना चाहता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्तगफिरुल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जश्न ईद मिलादुन्नबी, माशाअल्लाह।
रहना दीजिए क्लेफाई आप कल सुबह 1 लाख درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وسلم صلی علیہ وسلم و سلام علیہ نعت پاک کی چند شعر آپ کی سماعتوں کے زیر استد ملاحظہ فرمائیں. نگاہوں کی میرا نگاہوں کی میرا ہو ہی گئی ہے نگاہوں کی میرا ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے نگاہوں کی نگاہوں کی معراج ہو ہی گئی ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے مقدر چمکتا نظر آ رہا ہے ابھی ذکر چھیڑو نہ کھلتے پری کا ابھی ذکر چھیڑو نہ کھلتے پری کا وہ دیکھو مدینہ نظر آ رہا ہے ابھی ذکر چھیڑو نہ کھلتے پری کا وہ دیکھو مدینہ نظر آ رہا ہے. اور یہ بھی بہت ہی قیمتی شعر آپ کی سماعتوں میں فرمائے. اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت. بریلی کے امام عشق و محبت نے اپنی وفات سے اپنے وصال پرملال سے پہلے کیا وصیت فرمائی کہ جب میری قبر کھودی جائے تو اتنی گہری کھودی جائے کہ جب آقا تشریف لائیں تو کھڑے ہو کے صلاۃ و سلام پڑھ سکیں. اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں. اجل سے ملا ہوں تو اجل سے ملا ہوں تو جاگی ہے قسمت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت فرشتوں مجھے چاہیے تھوڑی مہلت جسے دیکھنے کو ترستی تھی آنکھیں جسے دیکھنے کو ترستی تھی آنکھیں وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا جسے دیکھنے کو ترستی تھی آنکھیں وہ کعبے کا کعبہ نظر آ رہا ہے. اور ایک شعر ملاحظہ فرمائے محبت سے بول دیجئے سبحان اللہ. بہت ہی قیمتی شعر آپ کی سماعتوں کے دہلیز پر. غریبی نے روکا ہے اب تک کے رسیتا ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ. غریبی نے روکا ہے اب تک کے رسیتا
ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ غریبی میں روتا غریبی نے روکا ہے اب تک کے رسیتا ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ ابھی تک میں جانا سکا شہر طیبہ میرا حج یہیں پہ میرا حج یہیں پہ میرا حج یہیں پہ ادا ہو رہا ہے میرا حج یہیں پہ ادا ہو رہا ہے دو تین شعر اور آپ کی سماعتوں کے ذریعے تک ملاحظہ فرمائیں یہ ناکارا نکما آدمی ذیشان ہو جائے جس حسن عقیدت کے ساتھ حاجی صاحب نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے یقینی طور پہ ان کو جب خوشی محسوس ہوتی ہے تبھی تو ہر سال اس کا انعقاد کرتے ہیں ایک عاشق رسول کی کیا تمنا ہوتی ہے شعر ملاحظہ فرمائیں محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ ہو جائے اگر شاہ مدینہ میرے گھر مہمان ہو جائے یہ ناکارا نکما آدمی ذیشان ہو جائے اگر شاہ مدینہ میرے گھر مہمان ہو جائے نبی کی شان نبی کی شان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے نبی کی شان سے بڑھ کر ہماری جان تھوڑی ہے فدا شاہ مدینہ پر ہماری جان ہو فدا شاہ مدینہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ جشن میلاد النبی واہ واہ فدا شاہ مدینہ پر ہماری جان ہو جائے اور ایک شعر بہت ہی قیمتی شعر آپ کی باتوں کے دہلیز پر ملاحظہ فرمائیں ادائے مصطفیٰ کو ہی حدیث پاک کہتے ہیں ادائے مصطفیٰ کو ہی حدیث پاک کہتے ہیں ادائے مصطفیٰ کو ہی حدیث پاک کہتے ہیں اگر وہ گفتگو فرمائے تو قرآن ہو جائے اگر وہ گفتگو فرمائے تو قرآن ہو جائے انقلابی شعر آپ کی سماعتوں کے ذریعے سننے کے لیے تیار ہیں جناب مولانا محبوب صاحب کے حوالے سے بہت ہی قیمتی شعر چند دنوں پہلے ایک گستاخ کھڑا ہوا اس نے نبی پاک صلی اللہ تعالی نبی گوفے میں اپنا سر چھپائیں گے اسلام سے نکلا تو پہنچا کہاں جا کے گوفے میں یہ گستاخ نبی گوفے میں اپنا سر چھپائیں گے یہ گستاخ
छुपाएंगे। हमारी कौम का बच्चा अगर सलमान हो जाए। सलमान से मतलब दूसरा मुराद मत लीजिएगा। एक मुफ्ती सलमान अजहरी है जिसने जब ऐलान किया था, इस्लाम पे हमला किया था, तो उसके जवाब के लिए मुफ्ती सलमान अजहरी खड़े हुए थे। ये मुराद है, ठीक है? मोहब्बत से बोल दीजिए सुभान अल्लाह। ये हमारी कौम का बच्चा अगर सलमान हो जाए। और ये विषय में राजा फरमाए, उठाए हाथ मेरे वास्ते गर शाफ़े महशर। उठाए हाथ मेरे वास्ते गर शाफ़े महशर। उठाए हाथ मेरे वास्ते गर शाफ़े महशर। गुज़रना हश्र में पुल से मेरा आसान हो जाए। गुज़रना हश्र में पुल से मेरा आसान हो जाए। और मक्ते का शेर वाला फरमाए, अदब के साथ नाते मुस्तफा लिखो पढ़ो काशिफ। अदब के साथ नाते मुस्तफा लिखो पढ़ो काशिफ। अदब के साथ नाते मुस्तफा लिखो पढ़ो काशिफ। नबी को नबी की आमद के मौके पे आप समाज फरमाए। उन्हीं की रात है, उन्हीं की बात है, नबी की आमद है। बोलिए सुभान अल्लाह।